पाकिस्तान की सदारत से जो है वो इस्तीफा दे देना चाहिए, वरना पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की बड़ी जग हंसाई होगी। इसके साथ साथ असद उमर साहब, शाह फरमान साहब, इमरान इस्माइल साहब, परवेज खटक साहब, इनके खिलाफ भी इन्वेस्टिगेशन का, आमिर कियानी साहब, इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन का हुक्म दे दिए गए, FIA के सपुर्द कर दी गई है। इनकी सारी जायदाद, इनका आने वाला पैसा, इनके बाकी मांदा अकाउंट्स भी जो इस वक्त वो रन कर रहे हैं, इनकी फैमिली के अकाउंट्स, ये सारे जो है इन लोगों के जो है जायदाद, इनका आने वाला पैसा, इनके बाकी मांदा अकाउंट्स भी जो इस वक्त वो रन कर रहे हैं, इनकी फैमिली के अकाउंट्स, ये सारे जो है इन लोगों के जो है वो सारे के सारे इन्वेस्टिगेट होंगे और वहां से पता चलाया जाएगा कि खैरात पे के नाम पर आने वाला पैसा जो है इस शख्स ने अपने लोगों के जरिए जाती अकाउंट्स में पैसा किस वजह से मंगवाया और किस तरीके से मंगवाया। इनके जो 4 लोग हैं, जिनमें 3 टी बॉय थे और 2 इनके अकाउंटेंट थे या माली थे, मेरा ख्याल है 2 इनके माली थे और 2 इनके टी बॉय थे। इनका नाम मैं जरूर लूंगा यहाँ पे ताकि लोगों के सामने वो नाम आ जाए और उनकी सैलरीज भी बताऊंगा। पहला नाम है इसके अंदर ताहिर इकबाल का, और इसकी टोटल सैलरी जो ले रहा था उस वक्त 28,000 थी, और इसके अकाउंट के अंदर जो ट्रांजैक्शन हुई है वो 5 मिलियन की हुई है, 5 मिलियन की। इसी तरह मोहम्मद नुमान है जी, नुमान अफजल, ये भी टी बॉय है, और इसकी टोटल सैलरी जो बनती है उस वक्त जो ले रहा था 35,000 थी और 7 मिलियन की ट्रांजैक्शन हुई है। इसी तरीके से मिस्टर मोहम्मद अरशद है, ये उनका माली है, इसकी जो टोटल सैलरी थी वो थी 28,000 और उसके अंदर भी 6 मिलियन की हुई है। फिर एक और माली है मिस्टर मोहम्मद रफीक, इसके अंदर भी तकरीबन 6-6.5 मिलियन की इनके खिलाफ और इन्वेस्टिगेशन जो FIA के सपुर्द कर दी गई है, और बाकी चीजें भी साथ साथ इंशाअल्लाह ताला चलेंगी। और सबसे पहले जो बात मैं आपसे कर रहा था, इस इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में इन जो बड़े जो लोग हैं, इनके 6-7 मेन पार्टी के, उनकी फैमिलीज के और उनके नाम, और फिर इसी तरह इनको ECL में डालने के लिए आने वाली जो मीटिंग है उसके अंदर इन सबको ECL में डाला जाएगा, और ताकि मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन हो सके। अब ये मामला किसी की जात का मामला नहीं है, ये जाती इंतकाम नहीं है। इमरान खान साहब, आप सबसे बड़े डाकू भी निकले, चोर भी निकले, और उसके बावजूद आप बहुत बड़े पारसा हैं। यानी आप देखें कि माली तौर पे आप करप्ट हैं, इखलाकी तौर पे आप करप्ट हैं। आप अंदाजा लगाएं कि आप चंदा और ज़कात खैरात खाने वालों में से शामिल हो गए हैं, और खुद आप एडमिट कर रहे हैं, कल से एक वायरल हुआ है कि मैंने 20 लाख जुए से जीता और अपनी पार्टी का कर्ज उतारा। यानी जो पार्टी जुए की बुनियाद के ऊपर बनी हो, आप अंदाजा लगा लें उसके अंदर हलाल कैसे हो सकता है। वो तो सारा हराम का हराम होगा ना। अगर दूध के पूरे मटके में मामूली सा हराम डाल दें, यहां तो सारे का सारा हराम डला हुआ है। तो इसलिए ओवरसीज पाकिस्तानियों के बहुत सारों ने अब इन्वेस्टिगेशन अपनी इनसे पूछना शुरू कर दिया है, जब से फौजिया कसूरी साहबा ने कल रात 3 लाख जो डॉलर है जो कनाडा के अंदर इकट्ठा हुआ, वो उन्होंने कहा कि जेबों में डाला गया। इसी तरह जो बाहर से आने वाला वुटन क्रिकेट और दूसरे जगहों से आने वाले पैसा जो है 350 कंपनियों से, उनकी इन्वेस्टिगेशन भी FIA के सपुर्द कर दी गई है, और वो पैसा भी जो है वो सारे का सारा जो है वो इनसे रिकवर किया जाएगा। ये अब बच्चों का खेल नहीं रहा। इमरान खान साहब, रात आप जैसे आप रो रहे थे जिस तरीके से, रोने वाली बात नहीं है कि ये जी एफिडेविट नहीं था, ये सर्टिफिकेट था। तो भाईजान, हमारी पिटीशन के अंदर सर्टिफिकेट ही लिखा हुआ था, किसी से पढ़ा लेते। अगर खुद नहीं पढ़ सकते तो किसी से पढ़ा लेते आप वो सर्टिफिकेट ही लिखा हुआ है, और उसी की बुनियाद पर आपके बहुत ही फेवरेट और चहीते साकिब निसार साहब ने एक बात की थी, और वो उन्होंने बात क्या कही थी, उन्होंने कहा था कि अगर इलेक्शन कमीशन में ये सर्टिफिकेट झूठा साबित होता है तो फिर इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई होगी, हो सकती नहीं होगी। ये लिख दिया, ये फैसला आ चुका है। इस पे तो अब कोई दो राय नहीं रही कि सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस जाएगा तो उस बुनियाद के ऊपर आप डिस्क्वालीफाई होंगे। और जैसे मैंने कल भी एक जगह पे कहा, आपको भी ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं कि 3-4 लोगों ने सदारत के लिए तगोदो शुरू कर दी है। एक उसमें असद उमर साहब है, परवेज खटक साहब है, और अल्लाह का करनी शाह महमूद कुरैशी साहब है। और अल्लाह की करनी देखें कि फवाद चौधरी भी इस लाइन में शामिल हो गए हैं।
یہ بھی ویسے خدا کی قدرت ہے کہ فواد چودھری بھی صدارت کے لیے اس دوڑ میں شامل ہو گیا ہے. تو اس لیے میں یہ گزارش آپ سے کر رہا ہوں پوری قوم کے سامنے کہ اب یہ شخص مکمل طور پہ ایکسپوز ہو. کل اگر آپ بڑے بڑے تجزیہ نگاروں کو دیکھیں تو انہوں نے اس کے بارے میں یہی کہا ہے کہ وہ گھبرائے ہوئے تھے, وہ پریشان تھے کیونکہ ان کی چوری پکڑی گئی ہے, ان کا ڈاکہ پکڑا گیا ہے. وہ 1 ارب روپے کو معمولی بات کہتے ہیں جو ریکور کیا ہے, جس کی کنسیلمنٹ الیکشن کمیشن میں ثابت ہوئی ہے. اس کے علاوہ کئی ارب روپے ہیں جو انویسٹیگیشن کی صورت میں سامنے آئیں گے. اب یہ دائرہ کار وسیع ہوگا, ان لوگوں تک جو میں نے نام بتائے ہیں ان کی فیملیز تک انویسٹیگیشن جائے گی, ان کو ملک سے باہر نہیں جانے دیا جائے گا, اور ان کے جو ملازمین ہیں ان کے ذریعے مزید ٹریل جو ہے وہ حاصل کی جائے گی. اس کے علاوہ یہ جو الزامات فوزیہ قصوری والے ہیں یا اکبر ایس بابر والے ہیں, تو آپ یہ ذہن میں رکھیں یہ پارٹی کے بانی ارکان میں سے لوگ ہیں. انہوں نے ان کو پوری قوم کے سامنے اور اوورسیز پاکستانیوں کے سامنے ننگا کیا ہے. یہ ہم نے نہیں کیا. ہاں, ہم نے یہ ضرور کیا تھا کہ 6 سال پہلے کہا تھا حنیف عباسی نے, آج نہیں کہہ رہا, 6 سال پہلے کہا تھا کہ یہ جھوٹا ہے, اور اگر 6 سال پہلے اس کا تدارک کیا جاتا تو آج پاکستان جو ہے وہ ترقی کی منازل طے کر رہا ہوتا. آپ کتنی افسوس کی بات ہے کہ 2017 کے بعد جب میاں محمد نواز شریف کو اقتدار سے نکالا گیا اور بیجا نکالا گیا, آج اللہ کو حاضر ناظر جان کر ہم سب کہتے ہیں, اس وقت بھی کہتے تھے, اس وقت ہم نے کہا تھا عمران خان جھوٹا ہے. تو اس وقت آنریبل سپریم کورٹ نے اس بات کو نہیں مانا تھا. انہوں نے متعلقہ فورم سے رجوع کرنے کے لیے کہا مجھے. ہم متعلقہ فورم پہ جو ایک کیس چل رہا تھا اسی صورت میں وہاں پہ فیصلہ آ گیا, پارلیمنٹ کی طرف حکومت کی طرف وہ ریفر ہو گیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہ چور والا جو ڈرامہ ہے اس کو ختم کیا جائے گا. عمران خان حکومت میں ہو یا حکومت کے باہر, یہ اس ملک کے لیے زہر قاتل ہے. یہ آپ بھی سن لیں, نوجوان نسل بھی سن لے کہ آنے والے وقتوں کے اندر یہ حکومت میں خدا نہ خواستہ ہوا تو خیر یہ اب تو قصہ پارینہ بن جائے گا انشاءاللہ تعالی, لیکن اگر یہ حکومت میں ہوتا ہے یا باہر ہوتا ہے, دونوں صورتوں میں یہ اس ملک کے لیے زہر قاتل ہے. اس کی اکانومی کے لیے, اس کے جغرافیے کے لیے یہ بالکل کسی صورت بھی آپ دیکھیں غصہ ان کا غصہ دیکھیں. یہ انسٹیٹیوشنز, یہ ہمیں کہتے ہیں نا, یہ انسٹیٹیوشنز پہ جب حملہ آور ہوا ہے اور ایک عالمی سازش کے ذریعے ہوا ہے, مرنے پہ تو دشمن کے مرنے پہ بھی پتہ چلا جاتا ہے. تو یہ تو وہ سپوت تھے جنہوں نے اس مملکت خدا داد پاکستان کے لیے اپنی جانیں دی, اور اس وقت جانیں دی جب سیلاب کے دوران وہاں لوگ مر رہے تھے, بہ رہے تھے پانی کے اندر. اس وقت اپنی جانوں کو نذرانہ پیش کیا. ان کے جنازے میں سپریم کمانڈر جو تھا وہ کہاں تھا؟ وہ کہاں تھا سپریم کمانڈر؟ عمران خان کہاں تھا؟ تو خان صاحب اگر آپ کسی کے مرنے پہ نہیں جاتے, اگر نعیم الحق کے جیسے شخص کے مرنے پہ آپ نہیں گئے, تو آپ ڈاکٹر عبد القدیر خان کے جنازے میں نہیں گئے, تو میری جان آپ اپنے جنازے کی فکر کریں, آپ اپنی فکر کریں. اور وہ اس شخص کو کوئی ایک شخص بھی اتنا غصہ, اتنی ناراضگی کہ آپ نے ان شہداء کے خون کے ساتھ بھی مذاق کیا, اور اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر جو خرافات آپ نے بکیں وہ کسی طور پہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, کسی طور پہ ایکسیپٹیبل نہیں. ہماری ذاتی لڑائی کسی سے ہو سکتی ہے, کسی دوست بھائی سے ہو سکتی ہے, فیملی کے اندر آپ لڑ رہے ہوتے ہیں, لیکن کیا اپنے بھائی کو محلے کے اندر جا کے ننگا کرتے ہیں؟ آپ نہیں کرتے اس طریقے سے. اور آپ نے جو حرکات و سکنات شہداء کے جنازوں پہ کی ہیں وہ بھی ناقابل معافی ہے. منی لانڈرنگ اور بے نامی اکاؤنٹس, بنی گالا کے دوبارہ انویسٹیگیشن, اس کی زمین کا خریدنا, اور کس طریقے سے اس کو, کیونکہ پہلے جو صادق اور امین قرار دیا گیا تھا وہ تو آج ثابت ہو گیا الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد کہ عمران خان صادق اور امین نہیں تھا اور نہیں ہے. اور اسی طریقے سے آج اس کو 62 اور 63, کیا بات ہے, جب 2017 میں میاں نواز شریف کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو یہ 62 اور 63 کو آسمان پہ لے جاتے ہیں اور کہتے ہیں 62 اور 63 تو بہت اچھا قانون ہے. اور کس پہ فیصلہ آیا تھا آپ سب کو پتا ہے, بار بار دہرانا پڑتا ہے, کہ اپنے بیٹے سے سیلری نہ لینے کی صورت میں خیراتی مال نہیں کھایا میاں نواز شریف نے. میاں نواز شریف نے خیرات کا مال, زکوٰۃ کا مال نہیں کھایا. انہوں نے پاکستانیوں سے پیسے لے کے اپنی جیبوں میں نہیں ڈالے. عمران خان اس سے صرف اپنے بیٹے سے سیلری نہیں لی, جس کی بنیاد پر ان کو تاحیات نااہل قرار دیا گیا. اگر اس میں کسی کو شک ہے تو آپ میں سے کوئی ہمیں مناظرہ کرنے کے لیے, ہم اس کے لیے تیار ہیں. اسی طرح آپ اگر دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی
इस 74 साल तारीख के अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं आया जो शख्स ये कह सकता हो कि उसके बारे में ठप्पा लगाओ। कैदों में तो डाले गए, जलावतन तो किए गए, फांसी तो दी गई, लेकिन बड़ी बात है जो मैंने पहले की थी और आप फौजिया साहिबा ने भी की है कि जो शख्स दुनिया के अंदर झूठ बोलता है या जो अपने आप को छुपाता है, वो जब तक दुनिया में एक्सपोज नहीं होता उस वक्त तक वो दुनिया से जा नहीं सकता। ये अल्लाह ताला का असूल है। तो ये 3-4 चीजें थी मोटी मोटी जो मैंने आपको कैबिनेट के हवाले से बताई हैं कि इसको वसी किया जा रहा है, इसकी इन्वेस्टिगेशन को। और ख़ास तौर पे वो कल अगर आप देखें जिस तरीके से उन्होंने जाना था इलेक्शन कमीशन के सामने, मैं उस वक्त वो कह रहे थे कि हम जाएंगे, जाके तो वहाँ पे एहतजाज करेंगे, तो हंसी आती है। और लोग भी अब थक गए हैं कि खुद मासूम बैठे हुए घर में और लोगों को कहते हैं जाके आंसू गैस और लाठीचार्ज खाएं, और वहां पे जाके F9 में एहतजाज फिर आ गए। तो माइका लाल इतना दलेर था तू, तो फिर आता रेड जोन में, आते रेड जोन में आके इलेक्शन कमीशन के सामने मुजाहरा करते, हम मान जाते हैं आपको। आप इतने दलेर नहीं हैं। आप लोगों के बच्चों से, उनके खून से होली खेलने की कोशिश कर रहे हैं। ये कोशिश आपकी नाकाम होगी, इसमें आप किसी तौर पे कामयाब नहीं होंगे। आप सर्टिफाइड झूठे, करप्ट, और इस वक्त पाकिस्तान की तारीख के अंदर आपकी पार्टी जो है ये साबित हो चुकी है कि ये फॉरेन फंडेड है, आप फॉरेन एजेंट हैं। ये मैं नहीं कहता।